बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, इस दौर में बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिन्होंने किसी का कर्ज ना देना हो। तकरीबन हर दूसरा तीसरा इंसान यही शिकायत करता नजर आता है कि कर्जों की वजह से परेशान हूं, और अक्सर लोगों के हमें मैसेजेस भी मौसूल होते रहते हैं कि कर्ज की अदायगी के लिए कोई वजीफा बतलाया जाए। तो दोस्तों, अगर आपने भी किसी का कर्ज अदा करना है तो इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा वजीफा बताने जा रहे हैं जो कि आजमूदा है, और इसके आजमूदा होने के लिए दलील के तौर पर हम आपको एक सच्चा वाकया भी सुनाएंगे। इसलिए जरूरी है कि वीडियो को आखिर तक जरूर सुनिएगा ताकि आप भी अपने कर्जों की अदायगी के लिए इस अमल को कर सकें। ये वजीफा और अमल किन कलिमात का है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी क्लिक कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको वो सच्चा वाकया सुनाएं जिसमें कर्ज की अदायगी का अमल मौजूद है, आइए एक बार मिलकर अपने प्यारे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद का नजराना पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारा दुरूद अपनी जनाब में कबूल फरमाए, आमीन। आइए अब आपको वो वाकया सुनाते हैं जो कि कई कुतुब में मौजूद है कि कैसे और किस अमल की बरकत से एक शख्स का कर्ज अदा करने का वसीला बना। कहते हैं कि किसी शख्स ने अपने किसी दोस्त से 3000 दीनार कर्ज लिया और वापसी की तारीख मुकर्रर हो गई, लेकिन अल्लाह ताला के करने ऐसे कि उस शख्स का कारोबार ना चल सका और वो बिल्कुल कंगाल होकर रह गया। कर्ज खां ने मुकर्रर तारीख पर पहुंचकर कर्ज की वापसी का मुतालबा किया। उस मकरूज ने माजरत चाही कि भाई मैं मजबूर हूं, मेरे पास कोई चीज नहीं है। कर्ज खां ने उसको दोबारा मोहलत दी कि तुम्हारे पास इतने दिन हैं, तुम मेरे पैसों का बंदोबस्त कर लो, और वो वापस चला गया। और जब मुकर्ररा वक्त पूरा हो गया तो वो अपने दोस्त के पास आया, फिर अपनी रकम का मुतालबा किया, लेकिन उससे बंदोबस्त ना हो सका और उसने दोबारा माजरत कर ली। लेकिन इस बार कर्ज देने वाले ने काजी के यहाँ दावा दायर कर दिया। काजी साहब ने उस मकरूज को तलब किया और समाअत के बाद उस मकरूज को 1 माह की मोहलत दी और फरमाया कि इस कर्जे की वापसी का इंतजाम करो, वरना 1 माह बाद अगर तुमने रकम वापस ना की तो तुम्हें कैद कर दिया जाएगा। कहते हैं कि वो मकरूज अदालत से बाहर आया और सोचने लगा कि क्या करूं। मुमकिन है कि उसने कहीं से ये पढ़ा हो या उलमाए किराम से सुना हो कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, जिस बंदे पर कोई मुसीबत कोई परेशानी आ जाए तो वो मुझ पर दुरूद पाक की कसरत करे, क्योंकि दुरूद पाक मुसीबतों और परेशानियों को ले जाता है और रिस्क बढ़ाता है। लिहाजा उसने आजिज़ी के साथ कसरत से दुरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया। दिन रात वो दुरूद पाक की कसरत करता रहा। 25-26 दिन तक उसके सामने कोई रास्ता दिखाई ना दिया, लेकिन वो बराबर दुरूद पाक पढ़ता रहा। जब 27 दिन गुजरे तो उसे रात कोई ख्वाब दिखाई दिया। कोई कहने वाला कहता है, ऐ बंदे तू परेशान ना हो, अल्लाह ताला कारसाज है, तेरा कर्ज अदा हो जाएगा। तू अली बिन ईसा वजीर सल्तनत के पास जा और जाकर उसे कह दे कि कर्ज अदा करने के लिए मुझे 3000 दीनार दे दे। कहते हैं कि जब मैं बेदार हुआ तो बड़ा खुशहाल था, परेशानी खत्म हो चुकी थी, लेकिन ये ख्याल आया कि अगर वजीर साहब कोई दलील या निशानी तलब करें तो मेरे पास कोई दलील नहीं है। दूसरी रात हुई, जब आंख सो गई तो किस्मत जाग उठी।
وہ شخص کہتا ہے کہ مجھے آقائے دو جہاں رحمت دو عالم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی علی بن عیسیٰ وزیر کے پاس جانے کا ارشاد فرمایا۔ جب آنکھ کھلی تو خوشی کی انتہا نہ تھی۔ تیسری رات پھر امت کے والی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے ہیں اور پھر حکم فرماتے ہیں کہ وزیر علی بن عیسیٰ کے پاس جاؤ اور اسے یہ فرمان سنا دو۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں کوئی دلیل یا علامت چاہتا ہوں جو کہ اس ارشاد کی صداقت کی دلیل ہو۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میری عرض کی تحسین فرمائی اور فرمایا اگر وزیر تجھ سے کوئی علامت دریافت کرے تو کہہ دینا اس کی سچائی کی علامت یہ ہے کہ آپ نماز فجر کے بعد کسی کے ساتھ کلام کرنے سے پہلے 5000 بار درود پاک کا تحفہ دربار رسالت میں پیش کرتے ہو، جسے اللہ تعالیٰ اور کرامہ کاتبین کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ یہ فرما کر سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے۔ میں بیدار ہوا، نماز فجر کے بعد مسجد سے باہر قدم رکھا اور آج مہینہ پورا ہو چکا تھا۔ میں وزیر صاحب کی رہائش گاہ پر پہنچا اور وزیر صاحب سے سارا قصہ سنایا۔ جب وزیر صاحب نے کوئی دلیل طلب کی اور میں نے جب محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سنایا تو وزیر صاحب خوشی اور مسرت سے چمک اٹھے اور فرمایا مرحبا مرحبا برسول اللہ حقا، اور پھر وزیر صاحب اندر گئے اور 9000 دینار لے کر آ گئے۔ ان میں سے 3000 گن کر میری جھولی میں ڈال دیے کہ یہ تیرے بال بچوں کا خرچہ، اور پھر 3000 اور دیے اور فرمایا یہ تیرے کاروبار کے لیے، اور ساتھ ہی ودا کرتے وقت قسم دے کر کہا اے بھائی تو میرا دینی اور ایمانی بھائی ہے، خدا را یہ تعلق محبت والا نہ توڑنا، اور جب بھی آپ کو کوئی کام کوئی حاجت درپیش ہو تو بلا روک ٹوک آ جانا، میں آپ کے کام دل و جان سے کیا کروں گا۔ فرمایا کہ میں وہ قسم لے کر سیدھا قاضی صاحب کی عدالت میں پہنچ گیا، اور جب فریقین کا بلاوا ہوا تو میں قاضی صاحب کے ہاں پہنچا اور دیکھا کہ قرض خواہ کھڑا ہے۔ میں نے 3000 دینار گن کر قاضی صاحب کے سامنے رکھ دیے۔ اب قاضی صاحب نے سوال کر دیا بتا تو یہ اتنی دولت کہاں سے لے آیا، حالانکہ تو مفلس تھا، کنگال تھا۔ میں نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ قاضی صاحب یہ سن کر خاموشی سے اٹھ کر گھر گئے اور گھر سے 3000 دینار لے کر آ گئے اور فرمایا ساری برکتیں وزیر صاحب ہی نے کیوں لوٹ لیں، میں بھی اسی سرکار کا غلام ہوں، تیرا یہ قرض میں ادا کرتا ہوں۔ جب صاحب دین قرض خواہ نے یہ ماجرا دیکھا تو وہ بولا کہ ساری رحمتیں تم لوگ ہی کیوں سمیٹ لو، میں بھی ان کی رحمت کا حقدار ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے تحریر کر دیا کہ میں نے اس کا قرض اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے معاف کر دیا۔ اور پھر مقروض نے قاضی صاحب سے کہا آپ کا شکریہ، لیجئے اپنی رقم سنبھال لیجئے۔ تو قاضی صاحب نے فرمایا اللہ اور اس کے پیارے رسول کی محبت میں جو دینار لایا ہوں وہ واپس لینے کو ہرگز تیار نہیں ہوں، یہ آپ کا ہے، آپ اسے لے جائیں۔ تو میں 12000 لے کر گھر آ گیا اور قرضہ بھی معاف ہو گیا۔ یہ برکت ساری کی ساری درود پاک کی ہے۔ تو دوستو یہ ہے وہ عمل جس سے ایک شخص کا نہ صرف قرضہ معاف ہوا بلکہ اس پر رحمت کی بارش بھی ہوئی، اور اس بات میں کوئی شک نہیں کیونکہ یہ تو احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ جو کوئی مجھ پر ایک درود پڑھتا ہے تو اس پر اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اسی لیے اگر آپ پر بھی قرض ہے یا پھر آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں تو محبت اور خلوص کے ساتھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی کثرت شروع کر دیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم۔ انشاءاللہ قرض بھی ادا ہوگا اور ہر طرح کی پریشانی دور ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔
सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आमीन।